बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे। ये आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म है और मैं हूं इफ्तिखार। आपके साथ बहुत सारी हम चीज़ें शेयर करेंगे। आज आज़ादी नाइट है, जश्न मनाए जा रहे हैं। मुल्क भर में जगह जगह पर जश्न मनाए जा रहे हैं, लेकिन एक जानिब मुल्क के अंदर लहू बह रहा है, खून बह रहा है। बाजोड़ के अंदर जो कुछ हो रहा है, केपी के अंदर जो कुछ हो रहा है, बलूचिस्तान को देखा जाए, पाकिस्तान को मजबूरी तौर पर देखा जाए तो हम सुर्ख हैं। हमारा रंग सुर्ख हो चुका है, खून है हर तरफ, और उसके बावजूद हम जश्न मना रहे हैं और आज़ादी के जश्न मनाए जा रहे हैं। गाने गाए जा रहे हैं, तराने गाए जा रहे हैं, हर तरफ जो है फंक्शन रखे जा रहे हैं। क्या हम जिंदा कौम हैं? क्या हमें जश्न मनाना चाहिए? इसके ऊपर हम बात करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, इसहाक डार ने एक बयान दिया है। उनका बयान बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या हुकूमत घर जाने वाली है या नहीं जाने वाली? इसहाक डार का क्या कहना आपके सामने रखेंगे। वज़ीर ख़ज़ाना ने एक बयान दिया है और ये बयान भी पाकिस्तान के लिए बहुत अफसोसनाक है, बहुत परेशान कुन है। नाज़रीन, इंडियन ऑफिसर्स, 3 ऑफिसर जो कि हाजिर सर्विस हैं, एक गेम शो के अंदर अमिताभ के साथ बैठ के वहाँ पर सीरियस मैटर्स को, ऑपरेशन सिंदूर को डिस्कस किया जा रहा है। इंडिया का क्या लेवल आ गया है, आपके साथ ये भी डिस्कस करेंगे। अता तारा ने एक बयान दिया है जश्न आज़ादी के ऊपर, जश्न की खुशियों के ऊपर, आपके साथ ये भी शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त केपी की हुकूमत क्या कर रही है, अली अमीन गंडापुर क्या कर रहे हैं, इस वक्त मजमूई तौर पर हालात क्या चल रहे हैं, बहुत कुछ है जो कि इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले आपके सामने बयान रखते हैं। वो बयान है इसहाक डार का। इसहाक डार का क्या कहना है? इसहाक डार से एक सवाल पूछा गया कि क्या शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म रहेंगे या मोहसिन नकवी जो है रिप्लेस कर दिए जाएंगे, तो इसके जवाब में इसहाक डार ने एक बयान दिया है। इसहाक डार का कहना है कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी, अफवाहों पर यकीन ना करें। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि अफवाहों पर यकीन ना करें। ये बयान देने की नौबत क्यों पेश आ रही है? जब सवाल पूछा गया कि क्या मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म होंगे या शहबाज शरीफ कंटिन्यू करेंगे, इसका जवाब कहीं पर नहीं आया, लेकिन कह दिया गया कि हुकूमत कंटिन्यू करेगी। यानी कि वज़ीर आज़म कोई भी हो, सेटअप यही चलेगा, हुकूमत यही चलेगी। और इन अफवाहों पर यकीन ना करें। अगर अफवाहों पर यकीन नहीं करना तो इतने सीरियस बयान देने की ज़रूरत क्या है, या कौम को इस बात की यकीन दहानी कराने की ज़रूरत क्या है कि अफवाहों पर यकीन ना करें। यकीनन ये अफवाहें नहीं हैं, बल्कि अफवाहों से कहीं बढ़ के कुछ हो रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना ने एक बयान दिया। उनका कहना है, मानता हूँ कि मुल्की कर्ज़ों में 41% इजाफा एक बड़ा इजाफा है। नाज़रीन, यहाँ पर शुक्र अदा करना चाहिए कि कम अज़ कम वज़ीर ख़ज़ाना ने ये तो मान लिया है कि 41% इजाफा जो है ये एक बड़ा इजाफा है। नहीं तो हुकूमत का कहना है कि हमने दूध और शहद की नहरें बहा दी हैं, हमने पाकिस्तान के तमाम मसाइल को हल कर दिया है, अवाम के लिए अब कोई भी मसला नहीं है, पाकिस्तान के कर्जे भी उतर चुके हैं, पाकिस्तान में महंगाई भी कहीं पर नहीं है। नाज़रीन, क्या किया जा रहा है? अफसोस का मकाम यह है कि हम एज ए अवाम सुनते हैं और उस पर यकीन किए जा रहे हैं। जब देखते हैं, मार्केट जाते हैं, सारा कुछ देख रहे हैं, रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर फेस कर रहे हैं, तो क्या हमें नज़र कुछ नहीं आ रहा, या हमारे शऊर के ऊपर पर्दे डाल दिए गए हैं? यकीनन हमारे शऊर पर पर्दे पड़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि वज़ीर ख़ज़ाना ने इस बात को मान लिया और ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन गई है। नाज़रीन, इंडियन ऑफिसर ने अमिताभ के एक शो के अंदर, जो कि एक गेम शो है, वहाँ पर आकर, और ये 3 आर्मी ऑफिसर हैं जो कि ख़वातीन हैं, जिसमें कर्नल सोफिया भी मौजूद है, जिन्होंने ऑपरेशन सिंदूर के अंदर एक बहुत ही अहम किरदार अदा किया। उनके बयानात भी चलते रहे, बहुत कुछ चला। इस गेम शो के अंदर हालत ये हो गई है, और इसके ऊपर अशोक स्वाइन का भी कहना है कि मोदी की हालत हो गई है कि गेम शो के अंदर आर्मी ऑफिसर को बेच के अवाम को यकीन दिलाया जा रहा है कि ऑपरेशन सिंदूर क्यों ज़रूरी था और यह ऑपरेशन क्यों किया गया। नाज़रीन, इंडिया का ये जो बयान देना है ऑफिसर्स का गेम शो के अंदर, इतने सीरियस मैटर को आके डिस्कस करना जाहिर कर रहा है कि इंडिया कहाँ से कहाँ पे पहुँच गया है। नाज़रीन, इंडिया भी बहुत नॉन सीरियस हो गया है। इंडिया क्या कर रहा है, इसके ऊपर हंसा जाए या रोया जाए। उनकी कर्नल सोफिया का क्या बयान है, ये मुख्तसर से गुफ्तगू मुलाहिजा करें। पाकिस्तान ये करता चला आ रहा है, तो जवाब देना बनता था सर, इसीलिए ये ऑपरेशन सिंदूर को प्लान किया गया। नाज़रीन, आपने ये गुफ्तगू मुलाहिजा की। कर्नल सोफिया का कहना है कि पाकिस्तान आगे बढ़ गया था और ज़रूरी था कि ऑपरेशन सिंदूर करके उसे जवाब दिया जाए, इसलिए हमने इस जवाब दिया है। नाज़रीन, ये इतनी सीरियस मैटर है। किसी भी मुल्क के लिए, रियासत के लिए जंग सबसे सीरियस मैटर होता है। इस सीरियस मैटर को एक गेम शो के अंदर आके डिस्कस किया जा रहा है। इंडिया क्या कर रहा है? यकीनन जब आपका जवाल शुरू होता है तो फिर आप ऐसी मिस्टेक्स करना शुरू हो जाते हैं। इसके ऊपर जो है कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, आज आज़ादी नाइट है। आज पाकिस्तान जो है 78 ईयर्स का हो गया है।
78 ایئر کے بعد ہم آزادی نائٹ منانے جا رہے ہیں. کہا جا رہا ہے, اس کے اوپر عطا تارڑ کا ایک بیان ہم سب سے پہلے آپ کے سامنے وہ رکھتے ہیں. عطا تارڑ کا کہنا ہے بہت اعلیٰ تقریبات ہوں گی. جشن آزادی کا جشن دوبالا ہو گیا ہے. جشن آزادی کے ساتھ معرکہ حق کا بھی جشن منائیں گے. ناظرین, ضرور جشن منائیں, ضرور جشن منانا چاہیے. آزادی ہے, ہمیں سیلیبریٹ کرنی چاہیے. لیکن سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے ملک کے اندر کہیں پر خون تو نہیں بہہ رہا, کہیں پر جانیں تو ضائع نہیں ہو رہی, کہیں پر ایسا تو نہیں ہے کہ عوام جو ہے اپنے گھر چھوڑ کے نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئی ہے, کہیں پر ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ریاست کے کندھوں کے اوپر بوجھ ہے, کہیں پر ایسا تو نہیں ہے کہ ضمیر سو چکے ہیں, کہیں پر ایسا تو نہیں ہے کہ آئین اور قانون کی بالادستی کہیں پر نہیں ہے, عدالتیں جنہوں نے انصاف کرنا تھا ان کے اندر سے انصاف چھین لیا گیا ہے, کہیں پر ایسا تو نہیں ہے کہ معصوم بچوں کے جنازے پڑے ہوئے ہیں اور جنازے جو انہیں دفنایا نہیں جا رہا اور وہاں پر لوگ بیٹھ کر احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارا خون بہایا جا رہا ہے. ناظرین, اس وقت باجوڑ لہو لہان ہو چکا ہے, وہاں پر خون بہ رہا ہے. بہت ساری ایسی چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں, وہاں سے ایسے ویڈیو کلپ سامنے آ رہے ہیں کہ اس وقت سوشل میڈیا پر بھرمار ہے. ٹویٹر بھر چکا ہے, جگہ جگہ پر ایسے کلپس ہیں کہ دیکھ کے دل دہل جاتے ہیں. ناظرین, اس وقت ہمارا رنگ سرخ ہو چکا ہے, خون بہ رہا ہے, اور بہانے والے کون ہیں اس کے اوپر بھی بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. آپ کے سامنے کچھ ڈیٹیلز رکھیں گے. علی مین گنڈا پور نے ایک بیان دیا تھا. ان کا کہنا تھا کہ ہم کسی کو آپریشن کی اجازت نہیں دیں گے, کسی کا باپ بھی آپریشن نہیں کر سکتا, جس کے جواب میں محسن نقوی کا کہنا تھا کہ کسی کا باپ بھی آپریشن سے نہیں روک سکتا. ناظرین, یہ حکومت کے عہدیداران ان کے بیانات سنے ایک دوسرے کو تڑیاں لگائی جا رہی ہیں, اور آج طلال چودھری نے واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ آپریشن کیا جا رہا ہے اور کے پی کی حکومت آن بورڈ ہے. ناظرین, باجوڑ میں آپریشن کیا جا رہا ہے, کے پی کے بہت سارے علاقوں میں آپریشن کیا جا رہا ہے, اور کے پی حکومت آن بورڈ ہے, جبکہ علی مین گنڈا پور کا اب بھی نہیں ماننا کہ ہم آن بورڈ ہیں یا ہماری مرضی سے آپریشن کیا جا رہا ہے. علی مین گنڈا پور کا ایک بیان ہے جو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. مذاکرات ناکام ہونے کے بعد ٹارگیٹڈ کارروائیاں کی جا رہی ہیں. علی مین گنڈا پور کا کہنا ہے کہ آپریشن نہیں ہو رہا بلکہ ٹارگیٹڈ آپریشن ہو رہا ہے, یعنی کہ ایسی کارروائیاں کی جا رہی ہیں کہ جہاں پر معلوم ہے کہ کچھ گھروں کے اندر دہشت گرد بیٹھے ہوئے ہیں اور انہی گھروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور وہاں پر عوام کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچ رہا. لیکن اگر کلپس دیکھے جائیں تو عوام کی بہت بڑی تعداد ہے جو کہ نقل مکانی کر رہی ہے. لوگ گھروں کا سامان, چنگچی, رکشے اور بہت ساری ایسی چیزوں کے اوپر لاد کر لے جا رہے ہیں چونکہ وہاں پر انہیں پراپر گاڑیاں بھی اویلیبل نہیں ہیں. پورے خاندان ہیں جو کہ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں. بچوں کے جنازوں کی تصاویر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے جو کہ نظر آ رہا ہے. اس وقت پاکستان میں کیا چل رہا ہے؟ اگر ٹارگیٹڈ آپریشن کیا جا رہا ہے تو عوام اس قدر زیادہ نقل مکانی پہ مجبور کیوں ہے؟ حقیقت کیا ہے عوام کے سامنے رکھی نہیں جا رہی, یا ریاست کے مفاد میں ہے کہ عوام کے سامنے نہ رکھی جائے؟ جو بھی ہے, کیا ہم آزادی کا جشن منا سکتے ہیں؟ منانا چاہیے. کیا اگر آپ کے گھر میں جنازہ ہے تو آپ آزادی کے جشن کے لیے باہر نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے؟ کمنٹس پہ ضرور بتائیے گا. اگر آپ اس جنازے کے باوجود باہر نکلیں گے اور آزادی کا جشن منائیں گے تو پھر ہمیں جشن ضرور منانا چاہیے. اگر ایسا نہیں ہے تو کیا پھر ہمیں جشن منانا چاہیے یا نہیں منانا چاہیے؟ کیا ہم آج آزاد ہیں؟ 78 ایئر کا پاکستان ہو چکا ہے, لیکن کیا ہمارے مسائل حل ہو چکے ہیں؟ آزادی تو تب ہو جب آئین اور قانون کی بالادستی ہو. آزادی تب ہو جب ہمارے پاس ہماری اپنی آزادی رائے کے اختیارات ہوں. آزادی تب ہو جب ہمارے بنیادی حقوق محفوظ ہوں. ہمیں ہماری ریاست کے اندر جینے کی مکمل آزادی ہو, بولنے کی مکمل آزادی ہو. آزادی تو تب ہے کہ جب ہمارے نوجوانوں کا مستقبل محفوظ ہو, ہمارا ملک ترقی کر رہا ہو, ہم کسی کے مقروض نہ ہوں. آزادی تو تب ہوگی. کیا ریاست آزاد ہے؟ اگر دیکھا جائے تو ریاست کے اندر پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے, آج وہ بھی آزاد نہیں ہے. اگر وہ آزاد نہیں ہے, ایک وزیر اعظم جسے جیل میں رکھا گیا ہے اسے بنیادی حقوق وہاں پر میسر نہیں ہے, کیا ہم آزاد ہیں؟ کیا آزادی منانی چاہیے؟ کمنٹس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے.